अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। और जिस तरह से आप जानते हैं कि पिछले 3 रोज से हम लोगों ने स्पेशल एपिसोड्स का आगाज़ किया है जो है गिलगित बल्तिस्तान से। स्पेशली आप देख रहे हैं सीधी बात, उसकी वजह यह है कि 15 नवंबर को यहाँ पर एक बहुत बड़ा सियासी दंगल लगने वाला है और उसकी आज ये तीसरी सीरीज़ है। आज जिस शख्सियत का मैंने इंतखाब किया उनके बारे में मैं क्या कहूँ। सख्त सर्दी का मौसम है यहाँ पर, लेकिन सियासी माहौल को गरमाने में इनका बहुत बड़ा हाथ है। मैं अगर ये कहूँ कि इस वादी के अंदर बहुत खूबसूरत वादी है लेकिन कनेक्टिविटी नहीं है, और इस खूबसूरत वादी में कनेक्टिविटी की मिसाल कायम की है उस शख्सियत ने ये एक बार फिर साबित किया है कि वो क्राउड पुलर थी और क्राउड पुलर हैं। उनसे बहुत सी बातें करेंगे, गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के बारे में बात करेंगे, उनके एक्सपीरियंस के बारे में जानेंगे। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पीडीएम का क्या मुस्तकबिल होगा, उनका बयानिया, उसके बारे में सवाल करेंगे। और क्योंकि उनको शर्फ हासिल हुआ है जेल जाने का भी, तो इस हवाले से भी उनसे बात करेंगे। प्लीज लेडीज एंड जेंटलमैन, वेलकम वाइस प्रेसिडेंट ऑफ PMLN मरियम नवाज शरीफ साहबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, थैंक यू बीनेश। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि मैं ये कहूँ कि बिलावल ने मुझे ज़्यादा सफ़र कराया है, इंग्लिश आ रहा नहीं उर्दू वाला, या आपने सफ़र कराया 14 घंटे, 16 घंटे की एक ड्रिल। आई एम सॉरी, मुझे आपकी वजह से करनी पड़ी। अगर चैनल कहता तो मैं कभी भी नहीं करती। कैसे कर लेती हैं? आई एम सॉरी आपको मेरी वजह से तकलीफ हुई। मैंने अभी जलसे में जो अभी मैं करके आ रही हूँ, मैंने बीनेश उसमें भी यही बात कही थी कि जब हम कल 14-15 घंटे के बाद होटल पहुँचे तो हमारे जो वर्कर्स होटल में जमा थे उन्होंने कहा आप थक गई होंगी। तो मैं बिल्कुल भी नहीं थकी थी। उसकी वजह यह है कि कदम कदम पे, चप्पे चप्पे पे जब आपको आवाम की इतनी मोहब्बत और प्यार मिलता हो तो ये तो एडिक्शन बन जाती है, फिर उसके बगैर आप चल नहीं सकते। बल्कि वो आई थिंक वो जो एक वो मल्टी वाइटामिन्स का जो असर होता है ना, उससे बहुत बड़ा असर है इस मोहब्बत का। दिस इज़ प्रेशियस, इसका कोई नेमुल बदल नहीं है और वो आपको थकने पे मजबूर, वो थकने नहीं देता। ये मैं आपको बता दूं। मैं 15 घंटे और भी कर सकती हूँ बगैर सोए, बगैर हम नहीं कर सकते। इसके बाद मेरे ख्याल से हमें अपने होटल जाना चाहिए। ये मेरी पर्सनली रिक्वेस्ट है, क्योंकि अभी 15 घंटे की और मैं बात आपको बताऊं, मेरे वालिद को थोड़ा सा मतलब सुबह 6 बजे मैं शुरू करूँ वो ठीक है, रात को उनको होता है कि आप मगरिब से पहले या इशा से पहले घर पहुंचो। वो थोड़ा आपको पता है ज़रा प्रोटेक्टिव हैं और ईस्टर्न फादर हैं, ऑर्थोडॉक्स फादर हैं, उनको बस होता है कि जल्दी घर पहुंचो। तो जब मैं फ़ोन लेट हो रही होती हूँ तो वो फ़ोन पे कभी मैसेज करेंगे कि कहाँ पहुंची हो, कहाँ। लेकिन अब उन्होंने भी इस चीज़ के साथ वो कर लिया हुआ है कि देर हो जाएगी, देर सवेर हो जाती है। लेकिन अब देखें, मैं इधर कारकुनों के साथ बैठी थी, मुझे अभी निकलना था, लेकिन मुझे इतनी खुशी हुई उन्होंने जो बातें की, उससे मैं ताज़ा दम हो गई। अच्छा, यहाँ पे अगला सवाल रखने से पहले एक चीज़ मैं देखने वालों को ज़रूर बताऊंगी, बिकॉज कैमरे के ऊपर शायद आप बहुत दफ़ा इंटेंसिटी नहीं दिखा सकते। ये मरियम नवाज साहिबा की कॉल थी आज के दिन कि ये कारकुनों के बीच में बैठ करके मुझे इंटरव्यू देंगी, विच वाज वेरी अनलाइक, क्योंकि मैंने बहुत से लीडर्स के इंटरव्यू किए हैं अपने करियर में। लोग प्राइवेट में इंटरव्यू देना पसंद करते हैं, सो आई थिंक सो इसका मैं आपको क्रेडिट दूंगी, नॉट दैट आई वांट टू फ्लैटर यू। लेकिन अब सीधा सवाल आपके सामने रखती हूँ। नहीं, लेकिन एक बात, मैं क्योंकि इंटरव्यू देना था आपको, तो कारकुनों के वक्त में से मैंने वो इंटरव्यू का वक्त निकाल के तो मैंने दिया आपको। तो उन्होंने कुर्बानी दी, इसलिए मैंने कहा मेरे पास आके खड़े हो जाओ, ताकि उनको ये एहसास ना हो कि मैं इतनी दूर आई भी हूँ। तो मैंने उनको पूरा वक्त दिया। दैट्स अ ग्रेट जेस्चर, मस्ट अप्रिशिएट। आपकी और बिलावल भुट्टो जरदारी की अगर मैं ये कहूँ कि पहली इलेक्शन कैंपेन है इंडिपेंडेंटली गिलगित बल्तिस्तान में, इट कैरीज अ लॉट ऑफ प्रेशर आल्सो, बिकॉज बिलावल साहब की एक लेगेसी है, आपकी एक लेगेसी है, मियाँ साहब का एक कनेक्ट है, एक वोटर है, बीबी शहीद का था, भुट्टो साहब का है। खैर, उनकी पार्टी का मैंने मौक़िफ़ उनसे लिया, आपके सामने मैं रखूँगी। आपको लगता है कि आप दोनों मिलकर के PTI को हरा पाएंगे? बिकॉज तासुर क्या है, जस्ट लाइक आज़ाद कश्मीर, तासुर ये है कि जिसकी फेडरल में हुकूमत होती है सूबा भी उसी को मिलता है। जिसकी फेडरल में हुकूमत होती है, कामयाब हुकूमत होती है, पक्की हुकूमत होती है, इलेक्टेड हुकूमत होती है, सूबा उसको मिलता है। लेकिन जो जाली हुकूमत होती है, जो अपनी आखिरी सांसों पे होती है, जिसने पूरे पाकिस्तान में कुछ नहीं किया सवाए चीज़ें ख़राब करने के, वो गिलगित बल्तिस्तान में उसकी कोई ना गुंजाइश है, ना गिलगित बल्तिस्तान में उसका कोई नामो निशान है। और गिलगित बल्तिस्तान के लोग ये अच्छे से समझते हैं। तो हमारा मुकाबला PTI से नहीं है इंशाल्लाह ताला इधर। और PTI की अगर आप पूरे पाकिस्तान भर की बात करें तो मियाँ साहब ने तो पहले इमरान खान को बिल्कुल एक साइड पे कर दिया, और मैं भी ये समझती हूँ कि जैसा अब उनका हाल हो गया, अब ज़रा एक पेज से 2-3 पेजेस तक बात आ गई है। तो इमरान खान साहब और PTI जो है, आप उसको एक
یہ پیج سے ہٹائیں, اس کے بعد پیپلز پارٹی کے, ہمارے باقی سیاسی پارٹیوں کے اور عوام کے حوالے کریں, تو یہ تو ایک دن میں حکومت گھر جائے گی انشاءاللہ. گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی سے مقابلہ نہیں ہے تو کس سے مقابلہ ہے مریم؟ ہمارا آپس میں مقابلہ ہے. میرا تو مقابلہ جو ہے وہ ظاہر ہے پارٹیز بھی ہیں میدان کے اندر. ہمارا مقابلہ ان لوگوں سے بھی ہے جنہوں نے عوام کے ووٹ کو ہائی جیک کرنے کی پوری کوشش کی ہوئی ہے, اور جس کے جو پری پول ریگنگ ہو چکی ہے. میں دھاندلی کا رونا نہیں روں گی انشاءاللہ. میں اگر دھاندلی کا رونا روتی تو میں یہاں آتی نہ, میں وہاں ہار مان کے بیٹھ جاتی. اور شکر ہے کہ میں یہاں آ گئی ہوں, اور مجھے یہاں آ کے اور بھی زیادہ پتہ چلا ہے. حفیظ الرحمان صاحب جو ہمارے چیف منسٹر گلگت بلتستان تھے, تو انہوں نے آبویسلی پچھلی دفعہ لینڈ سلائڈ وکٹری ملی تھی PMLN کو, اور ہم نے ڈیلیور کیا ہے, تو ہمیں امید تھی. لیکن میں گھبرا کے گھر بیٹھنے والوں میں سے نہیں ہوں. مجھے اگر دھاندلی سے یہ ہراتے بھی ہیں مسلم لیگ نون کو, ان کا چہرہ پورا پاکستان دیکھے گا, پوری دنیا دیکھے گی, اور میں وہی چہرہ دکھانے یہاں پہ آئی. آپ دلیر ہیں, نہ ڈر ہیں. میں اگر نہیں بھی کہوں گی تو یہ فیکٹ ختم نہیں ہوگا. لیکن اس کے باوجود میں آپ کے جتنے, جو میں نے نیکڈ آئی سے بھی آپ کے جلسے دیکھے, جو ٹی وی پہ بھی دیکھ رہی تھی آپ کی پوری کیمپین, آپ مسلسل یہ کہہ رہی ہیں لوٹوں کو ووٹ نہیں دینا. اچھا, یہ میں پرسنلی آپ سے کوسچن کرنا چاہتی ہوں, بیکاز آپ کا پرسنلی آئی نو یہ نعرہ ہے ووٹ کو عزت دو. جو لوٹیں, جن کو آپ لوٹے ڈکلیئر کریے, دے آر ناٹ اینی مور الیکٹیبلز آف یور پارٹی, ان کے پاس کسی اور پارٹی کا ٹکٹ ہے. سیاسی قبلہ تو کبھی بھی کوئی بھی چینج کر سکتا ہے نا, جمہوریت کی تو یہی ڈیمانڈ ہے. اور اب کیونکہ وہ آپ کی پارٹی کی لائبلٹی میں نہیں ہے, اندر اینی قسم کی مورل بائنڈنگ میں نہیں ہے, وہ اپنی پارٹی کے لیے کیمپین کر رہے ہیں, تو آپ کو کیوں فکر ہو رہی ہے, آپ کیوں کہہ رہی ہیں لوٹ؟ مجھے تو کوئی فکر نہیں ہو رہی, مجھے تو بالکل فکر نہیں ہو رہی, بلکہ مجھے تو بہت خوشی ہے کہ اس قسم کے لوگ جو عوام کی ووٹ کی پرچی کی حفاظت نہیں کر سکتے, جو ان کے حق کے لیے جب دباؤ آئے کھڑے نہیں ہو سکتے, جو دباؤ برداشت نہیں کر سکتے, ان کو مسلم لیگ نون جیسی جماعت میں ہونے کا کوئی حق نہیں. تو میں تو بہت خوش ہوں کہ اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ دباؤ آنے پر کسی اور کی گود میں جا کے بیٹھ گئے. تو چاہے ہمارے جو آبویسلی مسلم لیگ نون کی بہت بڑی پریزنس ہے GB کے اندر, اور جیت اور فتح کے امکانات بھی انشاءاللہ تعالی بہت روشن ہیں, تو ہم نے اپنے ورکرز کو ٹکٹ دیا ہے, اور ورکرز کا جو 20,000 کا ووٹ ہے, 15,000 کا ووٹ ہے, 10,000 کا ووٹ ہے, وہ 1 لاکھ ووٹ کے برابر ہے. تو وفادار ورکرز کو ووٹ دیے. بہت اچھا ہے کہ وہ جو کروسیبل ہوتا ہے نا, جس کے اندر وہ ساری امپیورٹیز نیچے بیٹھ جاتی ہیں, پیور چیزیں اوپر آ جاتی ہیں, یہی ہوا. کیا مریم نواز لیکن لوٹوں کو حق نہیں ہے, عوام کا ووٹ ان کا حق نہیں ہے. کیا مریم نواز یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ جو PMLN میں ہے وہ ٹھیک ہے, جو PMLN میں نہیں ہے وہ لوٹا ہے اور اس کی تصحیح ہونی چاہیے؟ نہیں, میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جب اچھا وقت ہو اور آپ کو جماعت کے ساتھ اختلاف ہو, آپ چھوڑ کے چلے جائیں, اپنی پارٹی بنا لیں, استعفیٰ دیں اور جائیں. لیکن جب آپ یہ دیکھ رہے ہوں کہ جماعت جو ہے وہ آپ کے اوپر پریشر آ رہا ہے, آپ کی یہ چوائس نہیں ہے, یہ لوٹوں کی چوائس نہیں ہے. اگر لوٹوں کے پاس چوائس ہوتی تو وہ مسلم لیگ نون کو کبھی نہ چھوڑتے, وہ دباؤ کی وجہ سے چھوڑ کے گئے. کون دباؤ ڈال رہا ہے؟ وہ اپنے جو دباؤ, ہمارے ساری جو ایجنسیز یہاں بیٹھی ہوئی ہیں, گورنمنٹ کی ایجنسیز بھی بیٹھی ہوئی ہیں, اور دوسری ایجنسیز بھی یہاں بیٹھی ہوئی ہیں, جو کہ پچھلے, آپ کو نہیں پتا کہ ہماری جو حکومت چلتے چلتے 6 مہینے پہلے سیز کر دی گئی, اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمارے جو الیکشنز تھے گلگت بلتستان کے, ان کو ڈیلے کیا گیا. وہ کیوں کیا گیا؟ ڈیلے اس لیے کیا گیا کیونکہ مسلم لیگ نون جیت رہی تھی یہ الیکشن, تو یہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے کہ مسلم لیگ نون یہاں سے جیتے, تو انہوں نے الیکشنز کو ڈیلے کیا کیونکہ ان کو ٹائم چاہیے تھا توڑ جوڑ کے لیے. اور وہ انہوں نے ہمارے جو امیدواروں پہ کام کیا, اور یہ ہے ہمارے امیدوار جو چلے گئے ان کا گناہ, یا کسی بھی پارٹی کے لوٹوں کا گناہ, کہ جب آپ پہ مشکل وقت آئے اور آپ دباؤ کا سامنا نہیں کر سکتے اور آپ چھوڑ کے چلے جاؤ. یہ آپ کی دس از ناٹ آف دیئر فری ول. جو دباؤ کے آگے کھڑے نہیں ہو سکتا, اس کو عوامی نمائندہ بننے کا کوئی حق نہیں ہے. وہ جب عوام کی خاطر ان پہ دباؤ آئے گا, وہ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. میں میاں صاحب کو سن رہی تھی, آپ کے پارٹی کے تاحیات قائد ہیں, بڑے سیزنڈ پولیٹیشین ہیں. وہ اپنے کارکنان سے ہی, اپنے پارٹی ورکر سے ہی کہہ رہے تھے کہ میرے بیانیے کا بوجھ ہر کوئی نہیں اٹھا سکتا, جو چلا جانا چاہتا ہے, کوٹ ان کوٹ, کہ جو جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے, ہمیں کوئی ناراضگی نہیں ہوگی. آپ کی الیکشن کیمپین کی تقریروں میں لوٹوں کے حوالے سے تھوڑی سی خفگی مریم نواز کے دل میں نظر آتی ہے, وہ خفگی جو کہ نواز شریف کے بیان میں بالکل نظر نہیں. مجھے خفگی نہیں ہے, یہ اصول کی بات ہے. خفگی تو بالکل بھی نہیں ہے. میں تو کہہ رہی ہوں کہ میں خوش ہوں کہ
ऐसे जो चेहरे थे जो चले गए वो पहचाने गए, लेकिन मेरे तो असूल की बात है कि जो आवाम के वोट को इज्जत नहीं दे सकता वो आवाम को भी इज्जत नहीं दे सकता। और ये मुस्लिम लीग नून के लिए स्पेसिफिक बात नहीं है, दिस इज नॉट PMLN स्पेसिफिक, ये दिस शुड बी स्पेसिफिक टू एवरी पॉलिटिकल पार्टी इन पाकिस्तान। ओके, व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग आउट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन? 15 नवंबर को गिलगित बल्तिस्तान की आवाम क्या फैसला देती है? अगर कोई ऐसी सिचुएशन बन गई, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, कि आपको PTI के साथ हुकूमत बनाना पड़ गई, या फॉर दैट मैटर आपको पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत बनाना पड़ गई, तो मरियम नवाज जो कि PDM में फिजिकली रूहे रवा हैं क्योंकि नवाज शरीफ साहब तो बाहर हैं, तो आपका क्या डिसीजन होगा? PTI से तो सवाल ही पैदा नहीं होता, और यहाँ पे इंशाल्लाह ताला PTI जीतेगी भी नहीं। यहाँ के लोग बहुत बाशऊर हैं, मैंने देखा है, और मैंने एक्चुअली क्योंकि मैंने हर जगह में गई हूँ, खुद गई हूँ, मैंने अपनी आंखों से देखा है PTI की यहाँ प्रेजेंस नहीं है, इसीलिए PTI जीतेगी भी नहीं इंशाल्लाह ताला। लेकिन अगर आप एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन पे बात करती हैं, PTI जीत भी जाए तो ऐसी जाली हुकूमत को के साथ मिलके हुकूमत बनाने में हम हुकूमत ना बनाना और अपोजिशन में बैठना मंजूर करेंगे। जहाँ तक आपने पीपल्स पार्टी की बात की, पीपल्स पार्टी देखते हैं कितनी सीट्स लेती है, मुस्लिम लीग नून इंशाल्लाह ताला कितनी सीट्स लेती है, तो उसके बाद जब रिजल्ट आएगा तो दोनों पार्टीज आपस में बैठेंगी, PDM के साथ मशावरत होगी, फिर देखेंगे कौन हुकूमत बनाता है कौन नहीं बनाता। आप मेरे से बेहतर जानती हैं कि यहाँ पर जो ट्रेंड है वो यही है जो पहला मैंने आपसे सवाल किया था उसकी कंटिन्यूटीज़ में ये दूसरा सवाल मैं रखना चाहूँगी फॉर मोर क्लैरिटी, कि यहाँ पर ट्रेंड ये है कि गिलगित बल्तिस्तान में वोट फेडरल को देख के मिलता है ना, ये आपसे बेहतर कौन जानता है? ऑपोजिशन के अंदर तो पंजाब को भी कुछ नहीं मिल रहा, रोज़ आए रोज़ देखते हैं 7-8 आपके जो वर्कर्स हैं वो बुजदार साहब के साथ बैठ के या खाना खा रहे होते हैं उनसे मिल रहे होते हैं, सो देन व्हाई वुड पीपल रिस्क हियर? दो वजूहात हैं इसकी। एक तो ये वजूहात है कि 73 इयर्स में जो काम नहीं हुआ, -5 इयर्स, यहाँ पर जो हालात थे, गिलगित बल्तिस्तान कभी खंडर का हाल पेश किया करता था, मंजर पेश किया करता था, ना यहाँ सड़कें थी, ना यहाँ पे स्कूल्स थे, ना यहाँ पे कॉलेजेस थी, ना यहाँ पे लोगों के पास इख्तियार था, ना इंडिपेंडेंस थी, उनके ऊपर बाहर से लाके लोग मुसल्लत किए जाते थे। जब मुस्लिम लीग नून को लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली और मुस्लिम लीग नून ने 5 साल कबल यहाँ पर हुकूमत बनाई, तो मुस्लिम लीग नून ने माशाल्लाह दिन रात एक किया। हमारे जो वज़ीर आला थे हाफिज़ हफीज़ुर रहमान, आई थिंक अगर शहबाज शरीफ का कोई ट्रू फॉलोअर है मेहनत के मामले में, विजन के मामले में, इम्प्लीमेंटेशन के मामले में, डिलीवरेंस के मामले में, वो हाफिज़ हफीज़ुर रहमान साहब हैं। तो मैं ज़ाती तौर पे मेरे भाई की तरह मैं बड़ी फ़ैन हूँ उनकी। तो वो वज़ीर आला दिया और सड़कें बनी, इतने बड़े मंसूबे बने और कॉलेजेस बने, यूनिवर्सिटीज़ बनी, गिलगित बल्तिस्तान का पहला कैंसर हॉस्पिटल बना, गिलगित बल्तिस्तान का पहला हार्ट हॉस्पिटल बना। और ये मैं हवा में बातें नहीं कर रही कि हम ये करेंगे, हमें काम करने नहीं दिया, मैं रो नहीं रही, मैं बता रही हूँ कि ये काम हम कर आए हैं। एक जगह को दूसरी जगह के साथ मिलाने के लिए सड़कें बनी। अब जो लोग यहाँ पर 5-7 साल पहले आए थे वो इस जगह को पहचानने से इनकारी, वो कहते हैं ये हो ही नहीं सकता, ये वो जगह है। तो मैंने खुद देखी है, कार्पेटेड रोड्स हैं माशाल्लाह, इतने कमाल के रोड्स हैं, मेटल रोड्स हैं यहाँ पे, सब नवाज शरीफ ने बनाए माशाल्लाह। तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को पहली मर्तबा अगर किसी ने डिलीवर किया वो है मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ, हाफिज़ हफीज़ुर रहमान साहब। और फिर इतनी शफाफ तरीके से हुकूमत चलाई कि कोई एक मेगा प्रोजेक्ट्स थे यहाँ पे, एक उंगली नहीं उठा सकता। अब प्रोजेक्ट्स की अगर मैं डिटेल बताने लग गई तो पूरा इंटरव्यू तो उसी में गुजर जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेजर प्रोजेक्ट्स बता दो। मेजर प्रोजेक्ट्स तो बहुत ज़्यादा है। मैंने अभी आपको बताया कि अब जब मैं एयरपोर्ट पे लैंड की, गिलगित एयरपोर्ट पे, तो मुझे हाफिज़ हफीज़ुर रहमान साहब ने बताया एक पुरानी बिल्डिंग थी, एक बड़ी ब्रांड न्यू बिल्डिंग बनी हुई थी, तो कहते हैं ये नवाज शरीफ साहब ने बनाई है। मैं आगे आई तो कमाल की सड़क थी माशाल्लाह, जिस पे हम जा रहे थे, लाहौर की सड़कों जैसी सड़कें थी, कहते हैं ये सड़कें नवाज शरीफ ने बनाई। फिर हम आगे आए तो वहाँ पर बहुत बड़ा एक हॉस्पिटल की बिल्डिंग गुजरी, मतलब एकड़ों पे फैली हुई, कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान का पहला कैंसर हॉस्पिटल है जो नवाज शरीफ ने बनाया, जिसमें 1 हफ्ते बाद माशाल्लाह इलाज शुरू हो रहा है। फिर उसके बाद एक चंद मीटर्स के बाद एक बहुत बड़ा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आया, कहते हैं ये नवाज शरीफ साहब ने बनाया, एहसन इकबाल साहब इसको देखते रहे। और फिर सीपैक का जो यहाँ पर जो रोड्स उसके सिलसिले में यहाँ पर आई हैं, उनके प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में यहाँ पे आई हैं। फिर जब मैं दूर दराज इलाकों में गई, जैसे आज मैं अस्तोर आ रही थी, कल मैं यासीन जा रही थी, और कल हम उससे भी आगे एक जगह पे गए तो ब्रिजेस बने हुए थे।
مجھے حفیظ الرحمان صاحب نے بتایا کہ جب یہ برجز نہیں ہوتے تھے لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں ان کو دن لگ جاتے تھے, کئی دن لگ جاتے تھے. پھر یہ ٹنلز بنی ہوئی تھی سڑکوں کے اوپر, جن ٹنلز کے اندر سے ہم گزرے ہیں. انہوں نے کہا جب یہ سڑک لینڈ سلائڈ سے یا جب بارش اور وہ برف کی وجہ سے بلاک ہو جاتی تھی تو کئی روز کئی ہفتے بلاک رہتی تھی. اب یہ جو نواز شریف نے ٹنلز بنا دی ہیں, لوگ بڑے آرام سے آتے اور جاتے ہیں. اور اس کے بعد اتنا بڑا گرانٹ ماشاءاللہ 60 ارب دیا, اور پھر میک شور کیا کہ ایک چیز خرچ ہو. یہ نہیں کہ پی ایس ڈی پی میں سے حصہ دے دیا, گرانٹ دے دیا اور اس کے بعد بھول گئے. پورے کا پورا یہاں دورے بھی کیے, لوگوں کے پاس آئے, حفیظ الرحمان صاحب کے ساتھ رابطہ رکھا, انشور کیا کہ ایک پروجیکٹ ٹائم پہ مکمل ہو, اور ماشاءاللہ ہوئے. اس کے بعد سیکنڈ وجہ اس کی ہے کہ آپ نے کہا کہ حکومت وقت کے ساتھ جاتی ہے. اس کا جواب میں پہلے بھی دے چکی ہوں. حکومت وقت جو ہے جعلی حکومت, وہ اب ایک سنکنگ شپ ہے جس کے اوپر سے لوگ چھلانگے لگاتے ہیں, اس پہ سوار نہیں ہوتے. تو گلگت بلتستان کے عوام بہت سمجھدار ہیں. ان کو یہ پتہ ہے کہ ایسی جو حکومت اپنے گھر جا رہی ہو اس کو ووٹ دینا کیونکہ جعلی ہے, نہ صرف گناہ ہے بلکہ اپنا ووٹ ضائع کرنے والی بات ہے. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں گے اور شیر کے حق میں فیصلہ کریں گے انشاءاللہ. پہلا کام جو مریم نواز, اور میں ایک بات اور بتا دوں, سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, کہ وہ فیصلہ کر چکے تھے تبھی تو پری پول ریگنگ ہوئی, تبھی تو یہ الیکشنز ڈیلے ہوئے. اگر مسلم لیگ نون, حکومت تو یہی تھی نا, سٹنگ گورنمنٹ جو ہے یہی ہے نا, یہ تب بھی سٹنگ گورنمنٹ تھی. کیوں ڈیلے کی؟ اسی لیے ڈیلے کیے کہ مسلم لیگ نون پہلی مرتبہ سٹنگ گورنمنٹ جعلی ہونے کے باوجود مسلم لیگ نون جیتتی نظر آ رہی تھی. یہ ہے اس کا ثبوت. پہلا کام جو مریم نواز صاحبہ کریں گی اگر پی ایم ایل این الیکشن گلگت بلتستان میں جیت جاتی ہے تو وہ کیا ہوگا؟ میرا پہلا کام یہ ہوگا کہ مجھے یہاں سے بہت ساری چیزیں جو مجھے لوگوں نے کنوے کی ہیں, خواتین نے کنوے کی ہیں. جیسے آج میں صبح کہیں جہاں گئی ہوئی تھی, وہ بھی استور کا ایک دور دراز کا گاؤں ہے. وہاں پہ مجھے ایک پتہ چلا کہ خواتین کو ایک کیمپس کی ضرورت ہے, یونیورسٹی اور کالج کی, انٹر کالج کی ضرورت ہے. وہ میں نے نوٹ کیا, اور بلکہ حفیظ الرحمان صاحب وعدہ کر رہے ہیں. ان کا وعدہ کر لینا کافی ہے کیونکہ وہ وعدہ نبھانے والے شخص ہیں, وہ جھوٹے انسان نہیں ہیں, ڈیلیور کر کے دکھائے. اس کے بعد مجھے بہت سارے اسٹوڈنٹس نے یہ کہا, جب میں دیامر بھاشا ڈیم دیامر کی طرف گئی تو انہوں نے کہا کہ دیامر بھاشا ڈیم میں نوکریاں جو جنریٹ ہو رہی ہیں وہ باہر سے لوگوں کو لا کے دی جا رہی ہیں سفارش پہ. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلا حق نوکریوں کے اوپر جو ہے وہ گلگت بلتستان اور یہ جو دیامر بھاشا ڈیم بن رہا ہے وہاں کے لوکلز کا ہے. پھر 4G کی بڑی ڈیمانڈ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہاں زیرو کنیکٹیوٹی ہے. میرے گھر والوں سے, بچوں سے, والد سے کوئی رابطہ نہیں ہے. پورا دن رابطہ نہیں ہوتا کہ یہاں سے فون کے سگنلز تک نہیں ہے. یہ ہم کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں؟ اور یہ جو مناپلی جنہوں نے بنائی ہوئی ہے ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ گلگت بلتستان کو ان کے حق ملنے چاہیے. پھر یہاں پر مزید کیمپسز بہت اچھے بنے. یونیورسٹیز پہلی بنی ہے, میاں صاحب نے بنائی ہے, تو اس کے مزید کیمپسز اکراس گلگت بلتستان کھلنے چاہیے. جو روڈز کمپلیٹ ہو گئی ہیں وہ تو کمپلیٹ ہو گئی ہیں, جو رہ گئی ہیں, آدھی بن گئی ہیں, آدھی رہ گئی ہیں, وہ بھی کمپلیٹ ہونی چاہیے اور ہوں گی انشاءاللہ. اس کے تسلسل کے لیے مسلم لیگ نون کا واپس آنا بہت آپ کو پتہ ہے وقت کی کمی رہتی ہے, آپ کے پاس پہلے سے بھی زیادہ ہے, بٹ آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک. جی, آپ کے بیانیے کے اوپر ہم بات کریں گے, پی ٹی ایم کے مستقبل پر بات کریں گے, اور جاتے جاتے جیل میں وقت کیسے بیتا یہ ضرور بتائے گا. یہ میں پرسنلی انٹرسٹڈ ہوں اس جاننے کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئے گا, کہیں مت جائے گا. ویری مچ ان کنورسیشن ود دی وائس پریزیڈنٹ آف پاکستان مسلم لیگ نون. ویل بی بیک. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ ایکسکلوسیولی ان کنورسیشن ود مریم نواز شریف صاحبہ. السلام علیکم. دوبارہ سے آپ کو خوش آمدید کہوں گی. بیانیے کی بات کر لیتے ہیں. پرسنلی آپ کی پارٹی بڑی خوش ہے آپ سے, اس لیے کیونکہ واقع سے بات ہوتی ہے. وہ سب یہ کہتے ہیں بھائی مریم کا جو پہلے دن بیانیہ تھا نا آج بھی وہی ہے. جب بھی مریم بولے وہ وہی بولیں گی جنہوں نے پہلے دن بولا, وہ جناب. لیکن آپ کو یہ نہیں لگتا کہ آپ کا جو بیانیہ ہے وہ اتنا ہارڈ ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر بھی اب اس کی وجہ سے ٹینشن شروع ہو رہی ہے؟ فار ایگزامپل, مجھے تھوڑا الاؤ کیجیے گا, سوال لمبا ہو جائے گا لیکن ضروری ہے پلیز. میں نے پرسوں بلاول صاحب کے ساتھ گفتگو کی ایکسکلوسیولی, اور بلاول صاحب سے جب میں نے پوچھا کہ اسٹیبلشمنٹ کیا ہے اسی ان کے بیان کے تناظر پہ جو انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو دیا تھا جس کے بعد ہیڈ لائنس بن گئیں, تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا وہ فرد واحد نہیں ہے. اگر پی ڈی ایم بھی میاں محمد نواز شریف صاحب کے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا پا رہی, کیونکہ آپ تو شخصیات کے نام لے رہے ہیں, میاں محمد نواز شریف صاحب کیٹیگوریکلی نام لے رہے ہیں,
ہیں, بارہا نام لے رہے ہیں. سو آپ کو نہیں لگ رہا کہ آپ نے بہت جلدی پی ڈی ایم کے اوپر اپنا نیریٹو, اپنا بیانیہ پریس کر دیا ہے؟ تھوڑا دیر سے بھی کر سکتے تھے, ایسی موومنٹس کو تو ٹائم لگتا ہے. پی ڈی ایم کا پریزیڈنٹ کون ہے؟ کون ہے پی ڈی ایم کا مولانا پریزیڈنٹ؟ فضل الرحمان. ان کی پرسوں آپ نے پریس کانفرنس سنی تھی؟ انہوں نے میاں صاحب کے بیانیے کی مکمل تائید کی, اور جب وہ بولتے ہیں تو وہ پی ڈی ایم کے فورم سے جب بولتے ہیں تو وہ جو 11 جماعتی پی ڈی ایم ہے وہ اس کی ریپرزنٹیشن کرتے ہیں, اور انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ بات کر دی تھی کہ میاں صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں. اور جہاں تک آپ نے بلاول کی بات کی, دیکھیں پی ڈی ایم جو ہے وہ ایک عوام کا اتحاد ہے. وہ عوام کے مسائل کے ساتھ, اور کچھ پاکستان کو جو 73 ایئرز سے مسائل لاحق ہیں, وہ ان کے حل کے لیے ایک اتحاد بنایا گیا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کے اندر 11 پارٹیز ہیں. وہ 11 پارٹیز کا منشور بھی ایک ہے, ان کی سوچ بھی ایک ہے, ان کی پالیٹکس بھی ایک ہے, ایسا نہیں ہے. 11 جماعتیں 11 ڈفرینٹ ڈائریکشنز میں جاتی ہیں جب ان کی پالیٹکس کی, ان کے سٹانس کی, ان کی منشور کی بات آتی ہے. تو بلاول بھٹو صاحب کا اپنا منشور ہے, پیپلز پارٹی کا منشور ہے, مسلم لیگ نون کا اپنا منشور ہے, مسلم لیگ نون کی ایک اپنی سوچ ہے, اسی طرح JUIF کی اپنا منشور ہے, ان کی اپنی سوچ ہے. اور جب ہم انتخابی میدان میں اتریں گے, جیسے ہم گلگت بلتستان میں انتخابی میدان میں ایک دوسرے کے حریف ہیں, حلیف نہیں ہیں, لیکن چند باتوں پہ ہمارا اتفاق ہے, اور وہ ہے پاکستان کی خاطر اور پاکستان کے عوام کی خاطر. اس پہ اتفاق ہونا ضروری ہے, باقی باتوں پہ اتفاق ہونا ضروری نہیں ہے. Having said that, مولانا صاحب نے جو بات کر لی, میں کہتی ہوں یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ آج اگر میاں صاحب جو بات کر رہے ہیں, مشکل بات ہے, آئی انڈرسٹینڈ. بیانیہ کیونکہ 73 سالوں میں اتنی جرت اور بہادری کسی نے نہیں دکھائی جو محمد نواز شریف نے دکھائی ہے, تو اس کا جو آفٹر شاکس ہیں, یا جو اس کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں, یا اس کا جو بوجھ اٹھانا ہے, وہ سب کے بس کی بات نہیں ہے. اور نہ ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ سب اس بوجھ کو اپنے سر پہ لاد کے پھریں گے. لیکن میاں صاحب نے جو بات کر دی ہے اس کی ٹائمنگ ان کو پتہ تھی, بہت سوچ سمجھ کے انہوں نے بات کی, اور انہوں نے مسائل کی, انہوں نے صرف نام نہیں لیے, انہوں نے ثبوت بھی دیے, اور ثبوت پہلے دیے گئے ہیں, بات بعد میں کی گئی ہے, اور ثبوت پورے عوام کے سامنے وہ میاں صاحب نے نہیں دیے, وہ قدرت کی طرف سے سامنے آئے. وہ کیا ہے ثبوت؟ ذرا دوبارہ ریپیٹ کر دیجیے, جن لوگوں کو ابہام ہے میری طرح. جی پتہ چل جائے گا ثبوت. آپ کو ابہام نہیں ہے, میں یہ جانتی ہوں کہ آپ اچھے سے جانتی ہیں, اور پاکستان میں کسی کو بھی ابہام نہیں ہے. اس کو نہ ماننا کچھ لوگوں کی مجبوری ہو سکتی ہے, کیونکہ اس کے ساتھ ان کی حکومت وابستہ ہے, لیکن سب کو پتہ ہے کہ نواز شریف سچ کہہ رہے ہیں. کیونکہ نواز شریف صاحب نے جو نام لیے, جو بات کی, وہ تو آج سے 2.5 سال پہلے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے سٹنگ جج تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, سٹنگ جج یہ بات کہہ چکا ہے. اس سے بڑا ثبوت اور کیا چاہیے آپ کو؟ اس کے بعد جو ارشد ملک صاحب ہیں, ان کا جو ریولیوشن ہے, انہوں نے جو ان کی جو ویڈیو کنفیشن ہے, اس سے بڑا ثبوت آپ کو کیا چاہیے؟ اس کے علاوہ بھی ثبوت تو ہیں میاں صاحب کے پاس, جن میں بڑے بڑے نام لیے گئے ہیں, اور وہ ارشد ملک صاحب نے بھی لیے ہوئے ہیں, وہ بھی ہیں ہمارے پاس. لیکن کیونکہ ان میں کچھ سٹنگ لوگوں کے نام ہیں, تو میاں صاحب بہتر جانتے ہیں کہ وہ بات انہوں نے کب کرنی ہے, اور کرنی بھی ہے یا نہیں کرنی, وہ بہتر جانتے ہیں. اس کے علاوہ جو ابھی بشیر میمن صاحب نے, FIA کے جو بشیر میمن صاحب ہیں, انہوں نے جو انکشافات کی, وہ اپرائٹ آفیسر ہیں, میں ان کو نہیں جانتی, لیکن جب انہوں نے انکشافات کیے تو میں تو حیران رہ گئی. اور اس کے بعد جو اب کراچی کا واقعہ ہوا, بیڈ روم کا دروازہ توڑ کے میرے بیڈ تک وہ آ گئے, اور میں اپنے رات کے کپڑوں میں, I was there in Karachi. مجھے پتہ ہے آپ وہیں تھیں, آپ مجھے اسٹیج پہ ملی بھی تھیں. تو یہ وہ جو میاں صاحب نے کہا اسٹیٹ ابو اسٹیٹ, تو اس کا عملی مظاہرہ تو خود ہم نے کراچی میں دیکھا. تو میاں صاحب کی اور اب کس گواہی کی بات کر رہے ہیں؟ میاں صاحب کی طرف سے اب اور کون سا ثبوت باقی ہے؟ میاں صاحب سچ بول رہے ہیں اس بات پہ, پی ڈی ایم. ہاں, میاں صاحب سچ بھی بول رہے ہیں, اور میاں صاحب جو بات کر سکتے ہیں وہ باقی اس لیے نہیں کر رہے یا کر سکتے کہ 3 سال کی جو باتیں میاں صاحب کے ساتھ ایز پرائم منسٹر ہوئی ہیں, اسٹارٹنگ فرام 2013, ویسے وہ پہلے بھی 2 دفعہ پرائم منسٹر رہے ہیں, تب بھی جو باتیں ہوئی ہیں وہ اس کے بھی گواہ ہیں, اور وہ ڈائریکٹلی ان کے ساتھ ہوئی ہیں, تو جو کچھ وہ جانتے ہیں باقی لوگ نہیں جانتے.
इस दफ़ा खसूसी तौर पे स्पेशली जो 2013 से जब हमारी हुकूमत शुरू होती है, धरने होते हैं, मियाँ साहब को जो मैसेजेस दिए जाते हैं, उसके बाद एक्सटेंशन मांगी जाती है, एक्सटेंशन नहीं मिलती, डॉन लीक्स हो जाती है, और डॉन लीक्स का भी जब वो असर नहीं होता तो पैनामा आ जाता है अचानक कहीं से, और पैनामा में से जब इकामा निकल आता है, और उसके बाद जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी के मरियम नवाज़ को आप बेंच पे से हट जाएं या कोई ऐसा बेंच बनाएं जो मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ को ज़मानत ना दे, और उसके बाद के जितने भी वाक़यात हैं आप देख लें, मियाँ साहब तो वो चीज़ें बता रहे हैं जो इररिफ्यूटेबल फैक्ट्स हैं, जो हिस्ट्री है, हो चुका है, कोई आए और कह दे ये बात गलत है। ये आवाम के साथ ज्यादती नहीं है कि हुकूमत में रहते हुए पहले ना मरियम नवाज़ ने बातें बताई, ना मियाँ साहब ने बातें बताई। खैर कैमरा में परवेज़ रशीद साहब नहीं आ रहे, लेकिन वो यहाँ पे मौजूद हैं, इट्स ओके, मैं बाद में उनसे भी बात कर लूँगी। ना परवेज़ रशीद साहब ने, मतलब इनके साथ तो हैंड ही हो गया, पूरी बॉडी होगी बल्कि इनके साथ, और अब आप बता रहे हैं तो फिर मैं ये भी देखूँगी, आवाम ये भी देखेगी, आवाम ये भी पूछेगी। ठीक बात है, ठीक बात है, वो वक्त और था, ये वक्त और है। और मैं आपको एक बात बता दूँ कि जो आवाम के नुमाइंदे होते हैं, जो वज़ीर आज़म होता है इलेक्टेड, मैं सिलेक्टेड की बात नहीं कर रही, जो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर होता है, जो आवाम के वोट से आया होता है, वो वाकई एक घर के सरबराह की तरह होता है। सब इदारे उसके नीचे होते हैं, वो एक घर के सरबराह की तरह होता है, और वो कोशिश करता है कि समझा बुझा के वो राह रास्त पे लोगों को ले आए। और क्योंकि इदारों की इज़्ज़त भी मकसूद होती है, क्योंकि आप पाकिस्तानी हैं, वतन से मोहब्बत करते हैं, इदारे आपके अपने इदारे हैं, तो आप पूरी कोशिश ये करते हैं कि अपनी ज़ात की कुर्बानी दे दें, अपनी पार्टी की कुर्बानी दे दें, अपनी हुकूमत की कुर्बानी दे दें। ये परवेज़ रशीद साहब का आपने जिक्र किया, हम इनकी कुर्बानी दे चुके हैं, हम तारिक फातमी साहब की कुर्बानी दे चुके हैं, हम मुशाहिदुल्लाह साहब की कुर्बानी दे चुके हैं, हम सब कुछ कर चुके हैं, लेकिन वो मेरे ख्याल है कि वो बात नहीं बनी। और मियाँ साहब ने आखिरी वक्त तक पूरी कोशिश की कि ये बात एक हद से आगे ना जाए, क्योंकि उसमें कोई खौफ का एलिमेंट नहीं था, उसमें कोई और कंसिडरेशन नहीं थी, उसमें ये था कि पाकिस्तान जो है उसके अंदर इदारों पे उंगलियां नहीं उठनी चाहिए। आप नहीं उठ रही इदारों पे उंगलियां? अब इलाज भी यही है, अगर आपने ये सब कुछ करने के बाद भी अगर ये चीज़ें मज़ीद बढ़ती जा रही हैं तो फिर इसके सद्देबाब के लिए अब बीमारी का इलाज जो है, तो इलाज तो तशखीस करना पड़ेगा। और मैं मियाँ साहब की बात अलग, वो क्या सोच रहे हैं, किस तरह सोच रहे हैं, मैं जो सोचती हूँ, जो काम आवाम से छुपा के किया जाता है, जिस बात की आवाम को खबर नहीं होती, जो साजिशें ऊपर ही ऊपर चलती रहती हैं और कि जी लोगों में ना चली जाए, वो काम ठीक नहीं होता। नहीं, ऐसे जो तो होता है पार्टी से भी बहुत बातें हुई अभी रिसेंटली, खैर मैं उसमें जाना नहीं चाहती, लेकिन आपने क्योंकि बात की है, जो मुलाकात हुई आप लोगों की, जिस मुलाकात के बारे में वो शेख रशीद साहब ने आके लीक्स की, वो भी तो आवाम से छुपा कौन कर सी की गई मुलाकात? थी। जो कुछ हायर अप्स की मुलाकात हुई थी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से, जो हमें बताया गया, जिसमें आपकी पार्टी नहीं, वो तो कुछ ना, सॉरी 1 मिनट, वो कोई ढकी छुपी मुलाकात नहीं थी। आप नून लीग ने उसके बारे में बताया? नहीं, मेरी बात नहीं बताया, नहीं, सबको पता रशीद साहब ने था, सबको पता था, लेकिन मुझसे तब भी सवाल पूछा गया, तब पीडीएम नहीं बना हुआ था, मुझसे सवाल पूछा गया, मेरी उस दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अपीयरेंस थी, मुझसे सवाल पूछा गया, तो मैंने कहा कि जीएचक्यू में ये क्यों हो रहा है, ये तो अवामी नुमाइंदों का काम है, इसके लिए पॉलिटिकल कंसेंसस चाहिए, ये काम पार्लियामेंट में होना चाहिए। और इन रिटर्न आपके साथ क्या हुआ? लेकिन आप ये देखें, नहीं, वो बात की बात है, वो बात की बात है, वो उस पे भी मैं आती हूँ, उस पे भी मैं आती हूँ, लेकिन पहली बात ये है कि अवामी नुमाइंदों का काम है, ये किसी और का काम नहीं है। और जो जब आप इतने कमज़ोर हैं, आपके अंदर इतनी ताकत नहीं है, मैं इमरान खान की बात कर रही हूँ कि आप जाली सही, लेकिन वज़ीर आज़म की कुर्सी पे तो बैठे, आप इदारों के सरबराह को कह रहे हैं कि आप ये मीटिंग्स करें और खुद आप साथ वाले कमरे में छुप के बैठे हुए। ऐसा वो नहीं बैठना चाहते ना अपोजिशन के साथ, दिस इज अंडरस्टैंडेबल, ये तो इतना वाज़े है, वो नहीं बैठना चाहते। अब अपोजिशन क्यों बार बार मांग करी है कि खान साहब आए? हम भी उनके साथ नहीं बैठना चाहते, प्लीज मेक नो मिस्टेक, हम उनके साथ नहीं बैठना चाहते और हम बैठेंगे भी नहीं। ये पीडीएम के उससे फैसला हो चुका है कि हम नहीं बैठेंगे, लेकिन आप नहीं बैठना चाहते तो आपने इसलिए पार्लियामेंट के सारे इख्तियारात वहाँ ट्रांसफर कर दिए। तो आप ही का तो ये नैरेटिव है, ऑपोजिशन ही तो कह रही है कि सिलेक्टेड है, तो वो बैठे हैं, एक इदारे के सरबराह बैठे हैं, इमरान खान साहब बैठे, वो एक ही तो है। नहीं, ये बात गलत है ना, यही तो हम कह रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि बिलावल साहब कह रहे हैं सिलेक्टेड है, हम ये कह रहे हैं कि सिलेक्टेड हुकूमत नहीं होनी चाहिए।
ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ سلیکٹڈ اگر حکومت ہے تو اس سے کوئی کام نہیں ہو رہا یا وہ ڈر رہا ہے یا وہ اپوزیشن کا سامنا نہیں کر سکتا تو آپ اداروں کو بیچ میں جھونک دیں. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ سلیکشن بند کرو اور جو اقتدار ہے اور جو عوام کی ذمہ داری ہے وہ ان کے نمائندوں کو دو تاکہ وہ فیصلے کریں. جو ڈر کے ساتھ والے کمرے میں چوہے کی طرح چھپ کے بیٹھا ہے اس کو عوام کا جعلی وزیر اعظم ہونے کا بھی اختیار نہیں ہے. اس کی جگہ وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں ہے, چاہے وہ جعلی طریقے سے کیا ہو. یہ ہمارا سٹانس ہے, بہت سمپل ہے. اس کے بعد آپ نے کہا کہ جو میرے اسپوکس پرسن کے ساتھ ہوا وہ آپ نے نہیں بتایا, وہ ہمیں بتایا, انہوں نے بتایا, انہوں نے خود بتایا. اور باتیں چھپانے کی ہاں یہ بھی بتانا چاہیے تھا کہ وہ ان کے 40 سال پرانے دوست ہیں, ان کے ساتھ ان کے گھریلو تعلقات ہیں اور ان کے ساتھ ان کی اس میٹنگ سے بہت پہلے بھی میٹنگز ہو چکی ہیں. تو میں نے تب بھی یہ بات کہی تھی کہ ISPR کو ایک بات نہیں کرنی چاہیے تھی, یہ ایک ذاتی ملاقات تھی, اس کو ذاتی ہی رہنے دینا چاہیے تھا. مریم نواز کی بات ایک اصول پہ تھی کہ GHQ میں یہ میٹنگز نہیں ہونی چاہیے. اس کا جواب یہ نہیں تھا کہ رات کو ہمارے گھر میں کوئی آیا اور کھانا کھا کے چلا گیا, اس کا یہ جواب نہیں ہے. آپ بہت ساری میٹنگز اپنے گھر میں کرتے ہیں, اپنے پرائیویٹ ریزیڈنس میں کرتے ہیں, وہ میٹنگز الگ ہیں. اور دوسری میٹنگز جو آپ پبلک آئے میں کرتے ہیں, عوامی ایشوز کے اوپر کرتے ہیں, وہ میٹنگز الگ ہے. دونوں کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے اور دونوں کو ایک نظر سے دیکھا بھی نہیں جانا چاہیے. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جب کسی سے اس طرح ملاقات کرتے ہیں تو آپ کے اوپر انگلیاں اٹھتی ہیں, کیونکہ حلف آپ نے اٹھایا ہوا ہے, حلف محمد زبیر نے نہیں اٹھایا. محمد نے پھر الٹا ان کو اپنا محمد زبیر کیوں نہ بناؤں میں, کیونکہ آلریڈی پرسپشن تھا. اب میں یہاں پر اگر باقی باتیں پہ مہر لگا دی. کیا مہر لگا دی؟ کیونکہ ISPR کی طرف سے تو یہی آیا, جو بیان آیا آپ کے سامنے ہے, بار بار ریپیٹ کر کے. تو میں نے تو اس بیان پہ بتا دیا کہ آپ کا بیان غلط ہے, کنٹروورسی ہو رہی تھی, آپ کا بیان غلط ہے. میرے بات جو میں نے کہی تھی پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق, پاکستان کے ایک اصول کے مطابق, اس کا جواب محمد زبیر کی پرائیویٹ میٹنگ نہیں تھا. Alright, fair enough, I got your point. میاں صاحب کا, آپ کی فیملی کا, کیونکہ ایک تھوڑا سا مجھے ایکسپوجر رہا ہے ملنے کا, بڑے دھیمے مزاج کے ہیں سارے. آپ بڑے ایک اگریسو مزاج لے کے سیاست میں ہیں, حالات بھی کہہ سکتی ہیں, لیکن کیا صرف اپوزیشن ڈسٹرکٹیو چیز کے لیے ہی ہو سکتی ہے؟ آپ کی پارٹی آپ کو فیوچر پرائم منسٹر دیکھتی ہے, کیا فیوچر پرائم منسٹر کی یہی اپروچ ہوگی ایشوز کو دیکھنے کے لیے کہ وہ ڈسٹرکٹیو سیاست کرے؟ ڈسٹرکشن ہے نا, حکومت گرانی ہے, سب اکٹھے ہو جاؤ, نام لو, اگریسو طریقے سے جو ہے طریقوں کو ریئیکٹ کرے. کنسٹرکٹیو طریقے سے بھی تو بات ہو سکتی ہے, مل بیٹھ کر بھی بات ہو سکتی ہے, یا شاید اس طریقے سے بات ہو سکتی ہے جس طرح سے شہباز شریف چاہتے تھے کہ بات ہو. یہ بھی تو ایک طریقہ ہے سچ کہنے کا. اس طرح سے بات نہیں ہو سکتی, اس طرح سے وہ اس کو کمزوری لیا جاتا ہے. اور جب اس طرح سے بات کرنے کی کوشش کی گئی, میں تو ویسے بات کرنے کے حق میں نہیں ہوں. اس جعلی حکومت کو نہ ایکسیپٹ کرتی ہوں, نہ اس کے ساتھ بات کرنے پہ تیار ہوں, نہ کبھی بھی اس کو ایکسیپٹ کروں گی. میں نے آج تک عمران خان نامی شخص کو وزیر اعظم نہیں کہا, کیونکہ میں اس کو وزیر اعظم نہیں مانتی, کیونکہ وہ ہر اس چیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے جو پاکستان میں آج نہیں ہونی چاہیے. تو ایسے انسان سے بات نہیں ہو سکتی. یہ انسان جب گھر جائے گا, یہ حکومت ختم ہوگی, تو باقی سٹیک ہولڈرز بیٹھ کے بات چیت کر سکتے ہیں. میں اس کے حق میں ہوں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ افہام و تفہیم کے ساتھ معاملات حل ہونے چاہیے, لیکن اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو پھر اس کے ساتھ اس کا طریقہ یا اس کا علاج جو ہے وہ کمزوری نہیں. ہاتھ باندھ کے اپنا حق آپ کو کبھی نہیں ملے گا, اپنا حق آپ کو چھیننا پڑے گا. ویسے یہ ابھی آپ نے پرائم منسٹر صاحب کی بات کی, آپ نہیں سمجھتی کہ آپ کو تھوڑا تھینک فل ہونا چاہیے؟ انہوں نے ابھی ریسنٹلی مجھے بتایا کہ اگر مریم نواز خاتون نہ ہوتی نا تو وہ اریسٹ ہو جاتی. آئی تھنک سو یو شوڈ بی تھینک فل. جو 2 دفعہ اریسٹ نہیں کر رہے ان کو, جی جو ایک دفعہ ڈیالہ جیل میں 6 مہینے کاٹ کے آئی ہے, جو ایک دفعہ نیب کی اور کوٹ لکھپت جیل میں 4 مہینے کاٹ کے آئی, وہ مریم نواز تو نہیں تھی نا, وہ خاتون تو نہیں تھی, وہ تو شاید مریم نواز کا کوئی بھوت تھا جو کاٹ کے آ گیا. پھر کس منہ سے آپ یہ باتیں کرتے ہیں؟ اور پھر چلیں جیل, وہ مجھے کوئی افسوس نہیں ہے جیل کاٹنے کا, بہت اچھا ہوا. ان کے چہرے لوگوں نے دیکھے کہ یہ انتقام میں کس حد تک جا سکتے ہیں. جو کراچی میں ہوا میرے ساتھ, میرا دروازہ توڑ کے اندر آئے, یہ کس منہ سے عورت کی عزت کی بات کرتے ہیں, کس منہ سے خاتون کی عزت کی بات کرتے ہیں؟ اس میں عمران خان سب کا کیا لینا دینا؟ ہاں بالکل, ویسے یہ بات ٹھیک ہے, ان کا لینا دینا نہیں ہے, کیونکہ ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا اس معاملے میں. ویسے ان کا قصور نہیں ہے, لیکن قصور یہ ہے کہ آپ سلیکٹڈ ہی صحیح, آپ وزیر اعظم کی کرسی پہ تو بیٹھے ہو, تو آپ کو کم از کم پوچھنا تو چاہیے تھا کہ ٹھیک ہے مجھے نہیں پتا, مجھے کسی نے بتایا بھی نہیں, لیکن ایسا ہوا کیوں؟
आपने 10 दफ़ा मरियम इस इंटरव्यू में बोला, विच आई कम्प्लीटली रिस्पेक्ट, कि वज़ीर आज़म की कुर्सी की एक इज़्ज़त होती है। आप यही प्रीच कर रही हैं, प्रचार भी कर रही हैं, लेकिन आप प्रैक्टिस नहीं कर रही। आप खुद प्राइम मिनिस्टर को सेलेक्ट कह रही हैं बिलावल साहब का लफ्ज़ इस्तेमाल करके। सो ये भी तो तौहीन है ना उस कुर्सी की। सेलेक्टेड को सेलेक्टेड ना कहें तो क्या कहें? स्टैचर है। नहीं, वो प्राइम मिनिस्टर नहीं है, वो सिलेक्टेड है, वो एक कठपुतली है, वो एक मोहरा है जिसको लाके बिठाया हुआ कौन लाया है? है। सिलेक्टर्स लेके आए हैं जिनका नाम मियाँ साहब ने ले दिया, बिल्कुल ले दिया। आपको पता है एस्टैब्लिशमेंट क्या होती है? मैं आजकल एस्टैब्लिशमेंट की डेफिनेशन ढूंढती हूँ। मैं एस्टैब्लिशमेंट के लफ्ज़ को नहीं मानती, ये 2 या 3 लोग होते हैं। एस्टैब्लिशमेंट का लफ्ज़ कमज़ोर लोग इस्तेमाल करते हैं, और वो आप जब एस्टैब्लिशमेंट कहते हो तो आप एक पूरे इदारे को मुलव्वस करते हो किसी चीज़ के अंदर। मैं समझती हूँ कि इदारा मुलव्वस नहीं है, ये 2 या 3 लोग होते हैं जो एस्टैब्लिशमेंट के कवर के पीछे छुप के ये सारे काम करते हैं, और नाम एस्टैब्लिशमेंट का आता है। मुझे ब्रेक लेने की इजाज़त दीजिए, फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन है। एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, जो आपकी बात रहेगी उसको मुकम्मल भी करेंगे, इंटरव्यू को भी वाइंड अप करेंगे। सख्त सर्दी बढ़ रही है, लेकिन मरियम नवाज साहिबा की गुफ्तगू से दर्जा हरारत सियासी तौर पर अभी भी गर्म है। आई डोंट नो कि इस इंटरव्यू का रिएक्शन क्या होगा, लेकिन मुझे अपने सवालों के जवाब मिल रहे हैं। आपके फीडबैक का भी मुझे इंतजार रहेगा। ब्रेक लेते हैं, विल बी बैक इन अ बिट। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। वेरी मच स्टिल इन कॉन्वर्सेशन विद मरियम नवाज शरीफ। मरियम साहिबा, आपकी पार्टी का बयानिया सख्त है, आप मानती हैं, हम सब मानते हैं, मतलब नवाज शरीफ साहब की हम तकरीरें नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन ठीक है, वो फिर भी अपने हिसाब से सच बोल रहे हैं। एक अच्छी चीज़ है PMLN के अंदर जो अभी हुई है इस पूरे सिलसिले में, कि PMLN टूटी नहीं है, लेकिन आपकी पार्टी का बोझ बढ़ता चला जा रहा है। कहाँ से शुरू करूँ? शहबाज शरीफ साहब 44 डेज़, हमजा शहबाज साहब ऑलमोस्ट और मोर देन एन ईयर, मुझे तो दिन भी याद नहीं है, राना सनाउल्लाह साहब, ख्वाजा बरादरान, ख्वाजा साद रफ़ीक, सलमान रफ़ीक, टू सम एक्सटेंट ख्वाजा आसिफ ऑल्सो, एहसन इकबाल साहब, शाहिद खाकान अब्बासी आज इस जलसे पे नहीं आए। सुबह मुझे होटल में मिले, कह रहे थे जी मेरी तो नाब की पेशी है। मैंने मुझे भी मिले थे 3-4 नाब को, अगर शाहिद खाकान अब्बासी और मिल जाए तो फिर शायद नाब को डिसाइड करना पड़ेगा उसे क्या करना है। कब तक आप अपने कारकुनान का, अपने वर्कर्स का पेशेंस टेस्ट करेंगी इतने सख्त बयानिए के साथ? सब में इतना करेज नहीं होता जो नवाज शरीफ में है। सियासत जो है वो कमज़ोर दिल हजरात का काम नहीं है, और अगर आप सियासत में आते हैं, सियासत की डेफिनेशन क्या है? मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन तोड़ जोड़ या हुकूमतें बनाना या इलेक्शन जीतना नहीं है। मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन खिदमत है, और मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन जो है वो नज़रिया है। मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन जो है वो एक वो स्टांस लेना है जो आवाम की, मुल्क की, आइन की, कानून की बेहतरी के लिए। तो मुस्लिम लीग नून की जितनी भी कुर्बानियों का आपने जिक्र किया, हर लीडर ने तकरीबन ये सारी कुर्बानियाँ दी हैं। मुझे फ़ख्र है इस बात पर, क्योंकि जो भी अच्छी चीज़ होती है वो आसानी से नहीं मिलती। आप देखो पाकिस्तान जब बन रहा था 1947 में, कितनी लाखों कुर्बानियाँ हमने दी, उसके नतीजे में आज पाकिस्तान हमारे पास है। तो जो 73 साल से पाकिस्तान को मसाइल लाहक हैं, बीमारियाँ लाहक हैं, वो इतने आराम से ख़त्म होने वाली नहीं है। उसके लिए ये बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़नी थी, और मुझे खुशी है कि मुस्लिम लीग नून के बहादुर शेरों ने, मियाँ साहब के साथियों ने, हमारे लीडर्स ने मर्दाना वार, कहते हैं कि ये ज़रा जेंडर बायस हो जाता है इसके अंदर, मर्दाना वार मुकाबला किया। और मुस्लिम लीग की हिस्ट्री में, अगर नून की ना मैं कहूँ, मुस्लिम लीग की हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि मुश्किल दौर आया हो और मुस्लिम लीग जो है वो हुकूमती पार्टी ना बन गई। पहली मर्तबा इस सख्त बयानिए के बावजूद किसी ने नवाज शरीफ का साथ नहीं छोड़ा। छोटे छोटे लोग इधर आते जाते हैं, जाते रहते हैं, और उनके आने जाने से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जिन जिन का आपने नाम लिया, मैं एक एक का नाम नहीं ले सकती, मुझे उन सब पे बहुत ज़्यादा फ़ख्र है। और उन्होंने ये कुर्बानी नवाज शरीफ के लिए नहीं दी, ये कुर्बानी उन्होंने नज़रिए के लिए दी है। और मुझे खुशी है कि उनकी कुर्बानियों के थ्रू, मियाँ साहब के नैरेटिव के थ्रू, PMLN आज एक बहुत, और पाकिस्तान की सबसे बड़ी नज़रियाती जमात बन गई है। और आज पाकिस्तान के अवाम को जो इन कुर्बानियों के थ्रू शऊर मिला है, वो आप अगर सिलेबस में भी पढ़ाते रहते अगले 70 साल भी, तो कभी भी ये शऊर अवाम तक ना पहुँचता।
मीडिया का भी हाथ है उसमें, सोशल मीडिया का भी हाथ है, आई एग्री। मैं आप लोगों को भी इस चीज़ में अप्रिशिएट करूँगी क्योंकि हमारा नैरेटिव आगे लेके जाने वाले, गलत को कहीं ना कहीं गलत कहने वाले हैं। आई एम वेरी माइंडफुल ऑफ द फैक्ट कि आपको मुसीबतों का सामना है। मियाँ साहब की तकरीर आप नहीं दिखा सकते, मुझे हमदर्दी आपसे, आपके लिए भी हमने आवाज़ उठाई। मुझे ये भी खुशी है कि मीर शकील रहमान साहब को 8 महीने के बाद बेल मिल भी गई, हम उनके लिए भी आवाज़ उठाते रहे। हम अपने मुखालिफिन के लिए भी, मैं जिन लोगों को नहीं जानती उनके लिए भी आवाज़ उठाती थी, क्योंकि जब कराची का मेरा जो जलसा हुआ था और उसके बाद मेरे कमरे पे जो हमला हुआ था, उसके बाद जिसने वो फुटेज रिलीज़ कर दी थी मीडिया को, उस सहाफ़ी को भी उठा के ले गए थे। तो मैं उनको नहीं जानती थी, लेकिन मैंने उनके लिए भी आवाज़ उठाई। तो मुझे खुशी है कि आज ये कुर्बानियाँ देकर, वो कुर्बानियाँ रायगा नहीं गई, वो सब कुर्बानियाँ का फल आज हमें मिल गया है जब अवाम में शऊर बेदार हो गया, अवाम में अपने वोट की इज़्ज़त लेने का शऊर बेदार हो गया, अवाम में अपने हक़ का शऊर बेदार हो गया। और आज इसीलिए गलत काम करने वाले आपको डिफेंसिव पे नज़र आते हैं। ये है हमारी कामयाबी, अल्हम्दुलिल्लाह। आखिरी सवाल मैं आपसे करूंगी और उसके बाद एक छोटा सा मैसेज इलेक्शन कैंपेन के हवाले से दूंगी। आखिरी सवाल मेरा ये है, क्योंकि मैं बारहा कह रही हूँ कि आपकी पार्टी की, आप प्राइम मिनिस्टर की कैंडिडेट हैं, एटलीस्ट आपकी पार्टी तो ये कहती है, जब वो वक्त आएगा तब देख भी लेंगे कि इसकी फॉर्मल अनाउंसमेंट क्या होती है। बहुत अरसे के बाद पाकिस्तान में एक एग्रेसिव खातून ने एक पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट के ओहदे को संभाला है। हमारी सियासत में अनफॉर्चुनेटली ये जो कल्चर एक दफ़ा दोबारा आ रहा है, एक दफ़ा पहले था हमारे पैदा होने से पहले, जब हमें हमारे पेरेंट्स बताया करते थे कि एक बड़ा अजीब सा इल्ज़ाम तराशी का कल्चर था। अब वो कल्चर दोबारा हो रहा है। मैं नाम नहीं लेना चाहती वज़ीर का, जिन्होंने कुछ नाज़िबा अल्फाज कहे, हाईली कंडेमेबल। उसके जवाब में इधर से भी कुछ बयानात कहे गए। एज अ वुमेन, माई क्वेश्चन सेज कि इफ़ यू आर अ प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट फॉर एनी पर्टिकुलर पार्टी, मरियम नवाज़ एक खातून होकर के उन खातून को क्या मैसेज देगी जो आपकी तरफ लुकअप करती हैं कि ख़वातीन के बारे में किस तरह से बात हो रही है सियासत के अंदर? क्या इसको एटलीस्ट अपनी पार्टी के हवाले से आप एक चेक एंड बैलेंस या कंट्रोल कर सकते हैं? किसी को आपने शोकाज नोटिस दिया हो, किसी से आपने बात की हो कि नहीं हम इस तरह से बयान नहीं देंगे, जो ख़वातीन आपको लुकअप कर रही हैं उनके लिए मरियम नवाज़ क्या करेगी इस इशू के हवाले से? आपने देखा होगा कि मैं 2 दफ़ा जेल काट आई, डेथ सेल में आई, लेकिन मैंने अभी तक जेल में मेरे साथ जो सलूक किया गया, आपने कहा ना कि वो कहते हैं मैं ख़वातीन की इज़्ज़त करती हूँ। अगर मैंने जेल में अपने साथ होने वाला, एक खातून के साथ होने वाला सलूक बता दिया तो इनको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। तो बताइए, माइक आपके सामने। आज नहीं बताऊंगी। उसकी वजह ये है कि आज जब मैं जिद्दोजहद कर रही हूँ तो मैं बिल्कुल इस चीज़ के पीछे छुपना नहीं चाहती, मैं विक्टिम प्लेन नहीं करना चाहती, क्योंकि औरत चाहे पाकिस्तान में हो या वो कहीं दुनिया में हो, वो कमज़ोर नहीं है। मैं आज ये रोना नहीं रोना चाहती कि ओहो मेरे साथ ज़्यादती हो गई, मुझे ये कर दिया, मुझे वो कर दिया। वो भी वक्त आएगा। और जब मैंने वो देखा तो मैंने वो हर उस चीज़ को इसलिए महसूस किया कि पाकिस्तान में ख़वातीन के साथ ये होता है। अगर मरियम नवाज़ का दरवाज़ा तोड़कर आप उसके बिस्तर तक पहुंच सकते हैं, अगर आप मरियम नवाज़ को उसके वालिद के सामने सिर्फ हक बात करने पर गिरफ्तार कर सकते हैं, अगर आप मरियम नवाज़ के कमरों और बाथरूम्स में कैमरास लगा सकते हैं, ये हुआ है मेरे साथ। अगर आप मरियम नवाज़ के हर चीज़ को आप उस पर नज़र रख सकते हैं, टैप कर सकते हैं, अगर आप मरियम नवाज़ के ऊपर ज़ाती हमले करवा सकते हैं, तो पाकिस्तान की कोई भी औरत महफूज नहीं है। आपने इसकी शिकायत क्यों नहीं की? You have all the legal right मैं to do it. बिल्कुल शिकायत नहीं करूंगी। मैं पाकिस्तान के अवाम के सामने और पाकिस्तान की ख़वातीन के सामने ये मुकदमा इंशाल्लाह एक दिन रखूंगी। और आपको पता है, जिस दिन मुझे कहा नानी, मैं बहुत खुश हुई। मेरी बहुत प्यारी माशाल्लाह नवासी है, वो अभी भी मुझे कैंपेन में जहाँ भी मुझे सिग्नल्स आते हैं वो मुझे मैसेजेस भेजती है कि नानो आई मिस यू। और एक मेरा 3 महीने का नवासा है मोहम्मद, माशाल्लाह। मैं बहुत फ़ख्र से इस बात पे करती हूँ कि अल्लाह ताला की नेमतें जो उसने, चॉइसेस ब्लेसिंग्स हैं जो उसने मुझे दी हैं। Absolutely. और उसको जब आपने एक ताना बना के देने की कोशिश की तो वो ताना मुझे नहीं दिया, वो उन्होंने पाकिस्तान की हर नानी, हर दादी, हर माँ को दिया। मैंने वो ताना महसूस नहीं किया, क्योंकि मुझे पता है कि ये मरियम नवाज़ को अटैक क्यों करते हैं। मुझे पता है कि मरियम नवाज़ की बातों का इनके पास जवाब नहीं है। ये मर्द हो के इनके अंदर इतनी ताकत नहीं है जो मरियम नवाज़ कह जाती है उसकी बात का इनके अंदर ना सुनने का हौसला है, ना जवाब देने का हौसला है। और जब जवाब नहीं होता, जब दलील नहीं होती, तो ज़ाती हमलों पे उतर आते हैं। मैं जानती हूँ, लेकिन जब मैंने इस बात पे बात की तो मैं इसलिए करूँगी और मैं करूँगी इंशाल्लाह। वो वक्त आएगा
کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ پاکستان میں اگر مریم نواز جیسی خاتون کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو پاکستان کی کوئی ماں، کوئی بیٹی، کوئی بہن محفوظ نہیں ہے۔ پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو رہا ہے، لاسٹ 30 سیکنڈ سے ایک میسج، کیونکہ نیو ٹیلی ویژن پر یہ آپ کا پہلا انٹرویو ہے، گلگت بلتستان میں پہلی الیکشن کیمپین ہے، دونوں کو سم اپ کر دیجیے 30 سیکنڈز میں اور اپنے لیے ووٹ اپیل کیجیے، بیکاز ابھی کیمپیننگ کا ٹائم ہے، ابھی ختم نہیں ہوا۔ تو دس از یور کیمرا، لاسٹ 30 سیکنڈز۔ تھینک یو فار گیونگ می دیٹ اپرچونٹی بینش۔ میں گلگت بلتستان کے عوام سے دن میں کئی مرتبہ مخاطب ہوتی ہوں، کچھ بالمشافہ بھی ہوتا ہے، کچھ جلسوں کے تھرو ہوتا ہے، ورکرز کے ساتھ میری بات ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے تو میں آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ آپ نے مجھے میرے اس وزٹ کے اوپر وہ محبت دی، وہ شفقت دی کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ کے ساتھ اس کا آپ کو شکریہ ادا کر سکوں۔ اور یہ محبت اور یہ یادیں، میں حسین یادیں اپنے دل میں لے کے جا رہی ہوں۔ جو رشتہ آپ نے مریم نواز کے ساتھ، اپنی بہن اور بیٹی کے ساتھ جوڑ لیا ہے، وہ انشاءاللہ رشتہ آپ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ آپ مسلم لیگ نون کو اس لیے ووٹ دیں گے کیونکہ آپ اپنی ترقی کو ووٹ دیں گے۔ آپ شیر پہ مہر اس لیے لگائیں گے کہ آپ گلگت بلتستان کے لیے نئی سڑکوں پر مہر لگائیں گے۔ آپ شیر پہ مہر اس لیے لگائیں گے کہ آپ نئے یونیورسٹیز، کالجز، فیمیل یونیورسٹیز، گرلز کیمپسز، گرلز کالجز کے اوپر مہر لگائیں گے۔ آپ اگر شیر پر مہر لگائیں گے تو آپ وہ جو صحت کی سہولیات، جو ہاسپٹلز آپ کو نئے مل رہے ہیں، اس کے تسلسل پر مہر لگائیں گے۔ آپ اگر شیر پر مہر لگائیں گے تو آپ شفاف گورننس پر مہر لگائیں گے۔ آپ اگر شیر پر مہر لگائیں گے تو آپ گلگت بلتستان کے نئے صوبے کے اوپر اور اس کے تمام حقوق کے ساتھ، اپنی خود مختاری کے ساتھ اپنے نئے صوبے کے اوپر مہر لگائیں گے۔ اور اگر آپ شیر پر مہر لگائیں گے تو آپ گلگت بلتستان کی ترقی، خوشحالی اور خود مختاری پہ مہر لگائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ، آل دا ویری بیسٹ فار دا گلگت بلتستان الیکشن اینڈ فار یور فیوچر انڈیورز۔ Thank you. مے گاڈ آلویز پروٹیکٹ یو۔ Thank you اس کے ساتھ very ہی much. آج کے Thank پروگرام you. کا وقت ختم ہو گیا۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے ملاقات کریں گے، سیم ٹائم سیم چینل۔ لک آفٹر یور سیلف۔